अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और बखैर व आफ़ियत होंगे। अपना ढेर सारा ख्याल रखना है और दिल लगाकर खूब मेहनत से पढ़ाई करनी है। बच्चों, आज हम जो अपनी किताब मुताला पाकिस्तान में से पढ़ेंगे वो हमारे सबक नंबर 1 में शामिल जो है उन्वान, वो है नज़रिया पाकिस्तान के अनासिर। ठीक है, हम नज़रिया पाकिस्तान के अनासिर देखने से पहले थोड़ा सा हम इस चीज़ पे रोशनी डालेंगे कि नज़रिया पाकिस्तान का मफ़हूम क्या है और इसका मतलब क्या है। बच्चों, नज़रिया पाकिस्तान जो पाकिस्तान बनाने का नज़रिया था, सोच थी, उसकी बुनियाद इस्लामी नज़रिया हयात है। ठीक है, बरे सग़ीर के मुसलमानों के जहन में ये ख़याल आया कि हमारा एक अलग वतन होना चाहिए जिसमें हम अपनी ज़िंदगी इस्लामी असूलों के मुताबिक गुजार सकें। और कायद आज़म ने फरमाया कि पाकिस्तान उसी रोज़ वजूद में आ गया था जब बरे सग़ीर का पहला हिंदुस्तान मुसलमान हुआ था। ठीक है, ये बातें आपको नज़रिया पाकिस्तान समझने में बहुत अहम साबित होंगी। अब हम आगे देखते हैं जो हमने पढ़ना है नज़रिया पाकिस्तान के अनासिर। ये आप देखें, आपको नज़र आ रहा होगा, आपकी किताब के सफ़ा नंबर 7 पर है। नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद इस्लामी नज़रिया हयात पर रखी गई थी। इसमें हमारे अकायद, इबादात, कानून की हुक्मरानी, अख़वत व मसावात और माशरे में अदल व इंसाफ, ये सारी चीज़ें नज़रिया पाकिस्तान के अनासिर हैं। बच्चों, अनासिर अंसर की जमा है। इसका मतलब वो तमाम अवामिल, वो तमाम चीज़ें जो मिलकर कोई भी एक सोच, फ़िक्र, नज़रिया, ख़याल मुकम्मल करती हैं या जिनकी वजह से कोई भी चीज़ बनती है। अब नज़रिया पाकिस्तान के अनासिर जो हैं उसकी तफसील हम आज के लेक्चर में देखते हैं। ठीक है, नज़रिया पाकिस्तान के अनासिर में सबसे पहले अकायद हैं हमारे, और अकायद के साथ जो लाज़मी हिस्सा है वो हमारी इबादत का है। अकायद का ताल्लुक़ हमारे ईमान से होता है, अक़ीदे से। ठीक है, और अकायद में अक़ीदे तौहीद और रिसालत सबसे अहम और पहला हमारा है। ये अक़ीदे तौहीद यानी अल्लाह ताला को वाहिद और यकता मानना और इस चीज़ पर ईमान रखना कि अल्लाह ताला तमाम कायनात का खालिक और मालिक है और तमाम चीज़ें उसी के हुक्म और उसी के मातहत हैं। ठीक है, इसका कोई भी सानी और हम असर नहीं है। अक़ीदे तौहीद के साथ रिसालत है। तो बच्चों, रिसालत का मतलब है रसूलों पर ईमान लाना। मुसलमान होने के लिए हमारे ईमान का ये लाज़मी जुज़्व है, हिस्सा है, तकाज़ा है कि तमाम रसूलों पर भी हम ईमान लेकर आएँ। और साथ ही साथ हमारे ईमान की तकमील तब होती है जब हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी माने कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं, ख़ातमुन नबीयीन हैं, आपके बाद कोई और नबी नहीं आएगा। ठीक है, ये तो था अकायद। अब हम इबादात देखते हैं। हमारी इबादात में, रोज़मर्रा इबादात में वो तमाम चीज़ें शामिल हैं जो हम अमली तौर पर इख्तियार करते हैं। नमाज है। नमाज जो है वो अपनी अल्लाह ताला से बंदगी और अक़ीदत का बेहतरीन एक इजहार है। दिन में 5 वक्त की नमाज हर मुसलमान बालिग पर फ़र्ज़ है बच्चों। और कुरान पाक में 700 से ज़ायद मकामात पर नमाज की फ़र्ज़ियत का हुक्म दिया गया है। उसके बाद ज़कात है। ज़कात एक माली इबादत है। ठीक है, ये माशरे के अमीर लोगों से लेकर गरीब तबके की मदद के लिए दी जाती है। और इसका फ़ायदा ये है कि जो दौलत है वो चंद हाथों तक महदूद नहीं रहती, पूरे गरीब लोगों तक माशरे के पहुंचती है। फिर बच्चों, रोज़ा है। रोज़ा एक जिस्मानी इबादत है, बदनी इबादत है। ये रख कर हम अपने नफ्स पर काबू रखते हैं, अल्लाह ताला की हुक्म, अल्लाह ताला की अताअत मानते हैं और इससे हमें अपने गरीब जो मुसलमान बहन भाई हैं उनकी भूख का एहसास भी साथ होता है। हज है।
حج جو ہے یہ بھی صاحب استطاعت مسلمان پر فرض ہے بچوں۔ حج جو ہے اتحاد اور بھائی چارے کی ایک عملی مثال ہے جو دیکھی جاتی ہے حج کے موقع پر۔ پوری دنیا کے مسلمان اکٹھے ہوتے ہیں اور حج ادا کرتے ہیں۔ یہ عقائد اور عبادات تھی۔ ہم اگلے لیکچر میں قانون کی حکمرانی، اخوت، مساوات اور عدل و انصاف پر روشنی ڈالتے ہیں۔ تو بچوں ابھی پہلے لیکچر میں ہم نے جو ہے عقائد اور عبادات کو دیکھا تھا، پڑھا تھا۔ اب ہم قانون کی حکمرانی دیکھتے ہیں۔ ایک اسلامی معاشرے میں جو ہے قانون کی حکمرانی اس طرح سے ظاہر ہوتی ہے کہ تمام سرچشمہ جو ہے قانون کا اور اختیار کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، اور اس کے ساتھ جتنے بھی قانون بنائے جاتے ہیں وہ اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں بنائے جاتے ہیں، یعنی قرآن اور سنت کے مطابق جو ہے وہ فیصلے کیے جاتے ہیں۔ ایک صحیح اسلامی معاشرے میں قانون کی نظر میں بادشاہ اور غلام سب برابر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے اخوت اور مساوات۔ اخوت کا لفظ مواخات سے نکلا ہے۔ اس کی عملی مثال ہمیں مواخات مدینہ سے ملتی ہے بچوں۔ جب مسلمانوں نے ہجرت کی تھی مکہ سے مدینہ کی طرف، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار اور مہاجرین کے درمیان مواخات مدینہ کے ذریعے سے مسلم بھائی بھائی کا رشتہ اور تعلق وہ قائم کر دیا تھا، اور اس سے جو ہے بھائی چارے اور برابری کی فضا پیدا ہو گئی تھی۔ ہمارا مذہب دین اسلام اخوت و مساوات میں حقوق العباد پر بہت زیادہ زور دیتا ہے، اور معاشرے کے جو غریب لوگ ہیں ان کی حق تلفی کی ممانعت کی گئی ہے، ممانعت منع کیا گیا ہے، روکا گیا ہے۔ اس کے بعد ہے بچوں عدل و انصاف۔ عدل و انصاف بھی نظریہ پاکستان کے عناصر میں سے بہت اہم ہے کہ ایک صحیح اسلامی معاشرے میں، ایک صحیح اسلامی ملک میں حقدار کو اس کا حق ملنا چاہیے، اور اس کے لیے عدالتی نظام کو آزاد ہونا چاہیے، اور وہ تمام فیصلے دباؤ سے آزاد ہو کر کرے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عدل و انصاف کی مثالیں ہمیں بہت سی ملتی ہیں، جس میں سے واقعہ قبیلہ بنو مخزوم، ٹھیک ہے، یہ عدل و انصاف کے لیے بہترین عملی مثال ہے۔ اور خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر آپ نے اخوت و مساوات کے بارے میں بھی بہت اہم ارشاد فرمایا تھا۔ اس کا حوالہ جو ہے ہم آپ کی جو مطالعہ پاکستان کی کتاب ہے اس سے دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کی کتاب، یہاں پہ آپ دیکھیں لکھا ہوا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبے میں بیان فرمایا، اے لوگو، بے شک تمہارا رب ایک ہے، تمہارا باپ ایک ہے، آگاہ رہو، کسی عربی کو اجمی پر، سیاہ فام کو سفید فام پر، ٹھیک ہے، کوئی فضیلت حاصل نہیں، فضیلت کا معیار صرف تقویٰ پر ہے۔ یہ عدل و انصاف کی ایک بہترین مثال ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں ہم نیکسٹ پیج پہ، ٹھیک ہے، یہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قبیلہ بنو مخزوم کی عورت کے چوری کے واقعے تھا اس پہ بھی فرما دیا تھا، تم سے پہلے قومیں اس لیے تباہ و برباد ہو گئیں جب کوئی بڑا آدمی جرم کرتا تھا تو انہیں سزا دی جاتی تھی، اور کوئی چھوٹا آدمی جرم کرتا تو اس پر حد لاگو کر دی جاتی تھی۔ خدا کی قسم، اگر فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی چوری کرتی تو میں اس کا ہاتھ کاٹ دیتا۔ یہ تمام جو واقعات ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے، ہمیں اس سے جو ہے سبق حاصل ہوتا ہے کہ ایک صحیح اسلامی معاشرے میں کس طرح سے رہنا چاہیے۔ یہ ہمارا آج کا جو ہے عنوان تھا، پاکستان کی نظریاتی اساس میں سے نظریہ پاکستان کے عناصر، آپ کی کتاب کے صفحہ نمبر 7 سے 10 پر ہے۔ آپ نے اچھی طرح پڑھنا ہے، اس کو سمجھنا ہے، اور اس سے متعلق جو سوال جواب ہیں وہ کاپی پر لکھنے اور یاد کرنے ہیں۔ جو چیز سمجھ نہ آئے آپ مجھ سے پوچھ لیجئے گا۔ اللہ حافظ۔